आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा नहायत रहम करने वाला है। मोअज़्ज़िज़ सामीन व कराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी तमाम जायज़ हाजात को पूरा करे, आमीन सुम्मा आमीन। हमारा आज का मौजू है ख्वाब में सितारे देखना, सितारों को टूटते हुए गिरते हुए देखना। इसकी क्या ताबीरें हो सकती हैं। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं, मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में बयान की जाएंगी। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह ने ख्वाब में सितारों को देखने की, टूटने की 26 मुख्तलिफ़ सूरतें बयान की हैं। मसलन ख्वाब में सितारा रोशन देखना, सितारे को तलू होते हुए देखना, गिरता हुआ सितारे देखना, सितारे हाथ में पकड़ना, सितारों से बातें करना, बहुत ज़्यादा सितारे देखना, ख्वाब में ज़ुहरा, मुश्तरी, अतारा, मरीख सितारे देखना, ख्वाब में सितारों से अंगारे निकलते हुए देखना, दिन में सितारे देखना, सितारे ज़मीन पर गिरते हुए देखना और मुख्तलिफ़ सूरतें हैं इसकी। अगर कोई शख्स ख्वाब में रोशन चमकदार सितारा देखता है ख्वाब में, इसकी ताबीर ये है साहिब ख्वाब का बेटा इज़्ज़त वाला, बुलंद मर्तबे वाला होगा, बावकार और ख़ानदान का चश्मो चिराग होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने घर की छत पर सितारे लटकते हुए देखे, जिस तरह घर में पंखे लटकते हुए होते हैं, इस तरह सितारों को ख्वाब में लटकते हुए देखे, साहिब ख्वाब के घर के बर्बाद होने की निशानी है, या इस घर के मालिक के सरबराह की, मालिका के सरबराह की मौत होने की अलामत है। ऐसा ख्वाब देखने वाले को सदका और खैरात इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। अगर कोई शख्स सितारों से अंगारे निकलते हुए देखे ख्वाब में, इसकी ताबीर ये है ज़ालिम हुक्मरान बादशाह मुसल्लत होगा, कोई ज़ालिम हुक्मरान मुसल्लत होगा, अल्लाह पाक का अज़ाब नाज़िल होगा। ऐसे शख्स को भी सदका खैरात करना चाहिए। ख्वाब में सितारों को देखना मुअज़्ज़ज़ होने, इज़्ज़त मर्तबा बुलंद होने या किसी मुअज़्ज़ज़ शख्स से मिलने की अलामत है। अल्लाह पाक इसको बुज़ुर्गी और अमीरी अता फरमाएंगे, इस चीज़ की अलामत है। इसी तरह कोई शख्स ख्वाब में बहुत सारे सितारे इकट्ठे देखे, साहिब ख्वाब के इलाके कौम में कोई वडेरा, सरदार, बड़े आदमी इकट्ठे होंगे, एक जगह पर जमा होंगे, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि सितारा ज़मीन पर गिरा है और गुम हो गया है, दलील है उस मुल्क में कोई आलम दुनिया से उठ जाएगा, फौत हो जाएगा, यानी एक आलम का नुकसान पूरी दुनिया का नुकसान है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि सितारों को रोटी की तरह खा रहा है, ख्वाब देखने वाला लोगों के माल को खाएगा, चाहे वो हलाल तरीके से खाए या हराम तरीके से खाए, और उनके ऊपर गालिब आएगा, या ये शख्स इंतकाल कर जाएगा, इसके फौत होने की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में सितारों को तलू होते देखता है, इसकी तबीर में उलमाए किराम फरमाते हैं ये ख्वाब किसी आदल, हाकम, सरदार या आलम के ज़हूर से तबीर रखता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में सितारों को गरूब होते देखता है, साहिब ख्वाब किसी गम और परेशानी में मुब्तला होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में सितारों को हाथ में पकड़ता उठाता है, इसकी ताबीर ये है इस शख्स के घर बेटा पैदा होगा जो खुशबख्त होगा, जो नेक होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में सितारों को हाथ में पकड़ता है, उठाता है, इसकी ताबीर ये है इस शख्स के घर बेटा पैदा होगा जो खुशबख्त होगा, नेक अखलाक होगा। और अगर देखे कि उसके घर बहुत सारे सितारे हैं, इसके घर बहुत सारे फर्जंद पैदा होंगे, बेटे पैदा होंगे, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि बहुत सारे सितारे एक ही जगह पर जमा हैं, इकट्ठे हैं और उनके अंदर रोशनी नहीं है, वो चमक नहीं रहे, इसकी ताबीर ये है साहिब ख्वाब के ख़ानदान, बरादरी के लोग, बड़े बड़े लोग इसके घर इकट्ठे होंगे, किसी खुशी के लिए नहीं, किसी परेशानी मुसीबत की वजह से जमा होंगे, इस चीज़ की अलामत है।
اگر کوئی شخص خواب میں آسمان سے ستارہ چراتا ہے، خواب میں کوئی ستارہ چوری کرتا ہے، صاحب خواب کسی کی کوئی قیمتی چیز چرائے گا بیداری میں، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں ستاروں سے باتیں کرتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، صاحب خواب بزرگی، عزت اور بلند مرتبہ پائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں بہت سارے ستارے دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، صاحب خواب کی دلی مراد پوری ہوگی، کاروبار میں ترقی ہوگی اور اس کی کوئی بڑے لوگوں سے اس کو فائدہ حاصل ہوگا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں زہرہ ستارہ دیکھتا ہے، صاحب خواب کا کوئی دیہاتی لوگوں سے کام پڑے گا، دیہاتی لوگوں سے مال و نعمتیں حاصل کرے گا۔ اگر کوئی شخص اتارا ستارہ دیکھتا ہے خواب میں، اس کی تعبیر یہ ہے، یہ خواب دیکھنے والا شخص اچھے اور عقل مند لوگوں سے فائدہ حاصل کرے گا۔ اگر کوئی باریک ستارہ خواب میں دیکھے، اس شخص کا خوبصورت عورتوں سے واسطہ تعلق پڑے گا جو باروب ہوں گی اور ان سے آرام و راحت پائے گا، خیر کی علامت ہے، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں مشتری ستارہ دیکھتا ہے، صاحب خواب کا کام سردار خیر خواہ لوگوں سے ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو ستاروں پر سوار دیکھتا ہے، صاحب خواب کہ ستاروں کے اوپر سواری کر رہا ہے خواب میں، اس شخص کو کوئی عہدہ، سلطنت، کوئی بڑی نوکری ملے گی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ ستارے چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اس کی علامت یہ ہے کہ بزرگوں کے اندر فتنہ فساد پیدا ہوگا، جو بڑے بزرگ ہیں ان کے اندر ناچاکی اور نا اتفاقی پیدا ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ ستارے آپس میں باتیں کرتے ہیں، دلیل ہے کہ وقت کا بادشاہ نیک ہوگا، منصف ہوگا، نیک ہوگا، پارسا ہوگا۔ اور اگر یہ دیکھے کہ ستارے آپس میں لڑتے جھگڑتے ہیں تو دلیل ہے بادشاہ دلیر اور ظالم ہوگا، گناہ گار ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں ستاروں کو آسمان سے جدا دیکھے، اس کی تعبیر یہ ہے، اگر کوئی شخص خواب میں آسمان سے ستاروں کو اکیلا دیکھتا ہے کہ آسمان پر کوئی ستارہ نہیں ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، اس شخص کا خواب دیکھنے والے کا کاروبار متاثر ہوگا، نوکری میں پریشانی آئے گی۔ اگر کوئی شخص خواب میں ستاروں کو اپنا تابع دار دیکھتا ہے، اس شخص کو اقتدار ملے گا۔ اگر کوئی شخص اپنے بغل میں ستارے چھپاتا ہے خواب میں، صاحب خواب کو بہت سارا مال و دولت جمع کرے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ سارے ستارے آسمان سے غائب ہو چکے ہیں، گم ہو گئے ہیں، کوئی ستارہ آسمان پر نظر نہیں آ رہا، آسمان خالی ہے ستاروں سے خواب میں، صاحب خواب اگر مالدار آدمی ہے تو اس کا سارا مال ختم ہو جائے گا، یہ محتاج اور تنگ دست ہو جائے گا۔ اگر یہ خواب دیکھنے والا فقیر، تنگ دست، محتاج آدمی ہے تو ان قریب وہ فوت ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں کسی ستارے کی پوجا کرتا ہے، اس کو پوجتا ہے خواب میں، صاحب خواب کسی عالم، کسی بزرگ کی خدمت کرے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ معزز سامعین و کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو یہ پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے ہمیں ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔